السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب ہب لی من الصالحین، صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ سامعین و حضرات، اللہ مالک العلام کا فضل اور کرم کہ اس مالک کی کائنات نے الحمدللہ چینل پیغام مصطفیٰ خلیل پہ آپ لوگوں کو پیغام پہنچانے کی مالک نے توفیق عطا فرمائی ہے۔ ساتھیو صاحبو، جیسا کہ آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے جو بھی امتحانات وہ آپ کو سنا چکے ہیں، اور آج انشاءاللہ الرحمن پیارے ابراہیم علیہ السلام کی یہ جو دعا ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ الرحمن مختصر الفاظ میں اور تھوڑے سے وقت میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی، رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ میرے کو صالح بیٹا عطا فرما، نیک اور صالح بیٹا عطا فرما۔ یہ اولاد ایک ایسی نعمت ہے کہ اس نعمت کے لیے انسان دنیا میں جو کچھ بھی اس کو کرنا پڑے تو وہ کر گزرتا ہے۔ مشکل سے مشکل وقت اولاد نہ ہونے کا ہوتا ہے، اور جب اولاد اللہ مالک العلام انسان کو عطا کرتے ہیں تو اس اولاد کو مصیبت، پریشانی، کوئی بھی معاملہ ہو تو انسان پریشانی کے عالم میں آ جاتا ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام ان کی پوری زندگی امتحانوں میں گزری، اور جب رب کائنات نے ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی نعمت سے نوازا تو نوازتے ہی پہلی یہ پریشانی کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ مالک العلام نے کافی دیر کے بعد اولاد کی نعمت کو عطا کیا۔ جب اولاد کی نعمت کو عطا کیا تو اللہ مالک العلام نے کیا کہا، اب تو بڑھاپے کے عالم میں بیٹا ملا ہے، اور بیٹا ملتے ہی جب اس کے ساتھ کھیلنے کا وقت، اس کے نخروں کو دیکھنے کا وقت، اس کی دیکھ بھال کرنے کا وقت آتا ہے تو مالک کائنات کیا کہتے ہیں، میرے خلیل پیغمبر اپنے بیٹے کو اور اس کی ماں کو ادھر چھوڑ کر آ، کدھر؟ جدھر آج بیت اللہ مکہ مکرمہ ہے۔ تو پیارے ابراہیم علیہ السلام کو پہلا امتحان اولاد نہ ہونے کا، اور جب ہوئی تو یہ حکم ملا تو پیارے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لختے جگر اپنے بیٹے کو ساتھ لیا، اپنی بیگم کو ساتھ لیا۔ یہ اولاد کا جو معاملہ ہوتا ہے اس میں انسان بہت ہی پریشان کا، انتشار کا
परेशानी में मुब्तला हो जाता है। और माल की कायनात ने जब कहा प्यारे इब्राहिम अपने बेटे को लेकर उस जगह पे छोड़कर आओ, तो प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर रवाना हुए, अपनी बेगम को लेकर रवाना हुए। तो क्या हुआ, जब छोड़ा, और ये बहुत ही बड़ा इम्तिहान है, ये जगह, ये इलाका, ना इंसान इधर बस रहे हैं, ना जिन्नो इंस बस रहे हैं, कुछ भी नहीं। ये वीरान इलाका, ये वीरान पहाड़ इधर छोड़कर जा रहे हैं। तो क्या होता है, अम्मा हाजरा क्या कहती हैं, देखती हैं, पहले देखती हैं कि ये हमको छोड़कर, ये छोटा सा बच्चा, दूध पीता बच्चा, इसको छोड़कर, मेरे को छोड़कर, तन्हा छोड़कर, बगैर बताए छोड़कर जा रहे हैं। कोई मशवरा नहीं, कोई बात नहीं की, ना आने की बात, ना जाने की बात, छोड़कर जा रहे हैं। क्या मामला है। प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम रवाना हुए तो अम्मा हाजरा क्या करती है, पीछे जाकर पूछती है, हमको इधर छोड़कर जा रहे हो, क्या मामला है, कुछ बताया नहीं। तो प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोशी के साथ आगे को चल रहे हैं। जब इंसान के दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो जाती है तो रब्बे काबा की कसम है, इंसान के दिल में और किसी चीज की मोहब्बत है भी नहीं हो सकती। तो अल्लाह मालिकुल अल्लाम के हुक्म को ये पूरा करने के लिए खामोशी से जा रहे हैं। तो अम्मा हाजरा क्या कहती हैं, अपनी मर्जी से छोड़कर जा रहे हो या रब्बे कायनात की मर्जी से छोड़कर जा रहे हो। तो प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम इधर भी नहीं बोले, आसमान की तरफ अपने हाथ को उठाया, और हाथ को जब उठाया तो अम्मा हाजरा समझ गई। अम्मा हाजरा क्या कहती है, इज़ल्ला इज़ल्ला युज़ीउहा युज़ीउना, अल्लाह हमारी मदद करेगा, फिर अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा। अगर उस मालिक की मर्जी से हमको छोड़कर जा रहे हो तो हमको ज़ाया नहीं करेगा, हमारी हिफाजत अल्लाह करेगा। साथियों, साहिबों, लायक एहतराम भाइयों, ये थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद के मामला में ये जो इम्तिहान, इन इम्तिहानों में अल्लाह मालिकुल अल्लाम ने उनको कामयाब और कामरान किया। पहला इम्तिहान औलाद ना होने का, जब दुआएं करते रहे, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह नेक साले बेटा अता फरमा। तो माल के कायनात ने नेक साले बेटा अता फरमाया, इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। जब बेटा हुआ, जंगल में छोड़ने का हुक्म हुआ, जंगल में छोड़ के बेटे से जब जुदा होने लगे, बेटों से प्यार करने वालों, अपनी औलाद से प्यार करने वालों, अल्लाह मालिकुल अल्लाम का कुरान पाक यूं कह रहा है, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, माल, तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। क्यों? ये तमाम नेमतों में से इंसान को औलाद की नेमत से सबसे ज्यादा प्यार होता है, मोहब्बत होती है। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, दिल की इता गिराइयों से दुआ करता हूँ, मैं माल के कायनात से दुआ करना चाहता हूँ, मैं दरख्वास्त रखना चाहता हूँ, मैं अल्लाह मालिकुल अल्लाम के आगे दुआ करना चाहता हूँ, मैं मालिकुल मुल्क के आगे दुआ करना चाहता हूँ, मैं शहनशाहों के शहनशाह के आगे दुआ करना चाहता हूँ, मैं मालिक यौमिद्दीन, जो मालिक है उस दिन का, उस मालिक के आगे दुआ करना चाहता हूँ। ऐ मेरे अल्लाह, जिनकी औलादें बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। अल्लाह जिनकी औलादें बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, तू ही शिफा अता फरमाने वाला है। अल्लाह मेरे भाई का बेटा बीमार है, अल्लाह उसको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। अल्लाह उसको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। अल्लाह दुनिया में जितने भी लोग हैं, उनकी औलादें बीमार हैं, औलाद की वजह से परेशान हैं, अल्लाह उनकी औलाद को सेहते कामिला आजिला अता फरमा। मेरे मालिक, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे दाता,
دہندہ، اے میرے مشکل کشا، اے میرے حاجت روا، اللہ تو ہی شفا عطا فرمانے والا ہے۔ اللہ ریحان کو اللہ تندرستی عطا فرما، اللہ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، اللہ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، اے میرے مالک، اے میرے اللہ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اللہ تمام لوگوں کی اولاد کو تندرستی، صحت والی زندگی، لمبی زندگی عطا فرما۔ اللہ تمام لوگ جو بیمار ہیں اللہ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اللہ جو لوگ پریشان ہیں اللہ ان کی تمام قسم کی پریشانیوں کو دور فرما، رحمت کا نزول فرما۔ اے میرے اللہ تو ہی سب کچھ کرنے والا ہے۔ اے میرے اللہ میں تیرے آگے ہاتھ پھیلا رہا ہوں۔ اللہ میں نے زندگی میں چھوٹے سے چھوٹا کام، چھوٹی سے چھوٹی دعا، بڑی سے بڑی دعا میں نے تیرے آگے اپنے سر کو جھکایا، میں نے تیرے آگے اپنی جھولی کو پھیلایا، میں نے تیرے آگے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا۔ اللہ میری دعاؤں کو قبول فرما، تمام لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔